अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों ने अभी तक नीतीश कुमार की वो वायरल वीडियो देख ली होगी, चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार, जो कि एक मुस्लिम लड़की का, नुसरत परवीन का नकाब यानी कि फ़ेस कवरिंग खींचते हुए साफ दिखाई दे रहे हैं ड्यूरिंग अ पब्लिक सेरेमनी, जहाँ पे डॉक्टर्स और ऑल्टरनेटिव मेडिसिन जो प्रैक्टिस करते हैं वो लोग अपना अपॉइंटमेंट लेटर लेने के लिए आए हुए थे। एंड इट कैप्चर्ड ऑन कैमरा और वो वीडियो काफ़ी वायरल हुई। और इस पे हम डिफरेंट रिएक्शंस की भी बात करेंगे और हम बात करेंगे हमारा क्या टेक होना चाहिए। तो पहले तो हम नीतीश कुमार के ऊपर ही बात करते हैं। ऑफ कोर्स इट्स अ सैटेनिक एक्ट, और बिल्कुल ये एक परवर्टेड माइंडसेट दिखाता है कि ये लोग कितने परवर्टेड मोरॉन्स हैं। एंड नॉट ओनली नीतीश कुमार बट ऑल्सो द बाई स्टैंडर्ड्स, ऑल्सो दोज पीपल हु वर स्टैंडिंग ओवर देयर एंड दे वर लाफिंग। वो लोग भी उतने ही कॉम्प्लिसिट हैं, वो लोग उतने ही परवर्टेड हैं जितने कि नीतीश कुमार, जिसने ये हरकत करी है। तो जो खड़े होकर चुपचाप हंस रहे हैं ना, वो भी उतने ही कॉम्प्लिसिट हैं। और उसके अलावा अलग अलग मिनिस्टर्स के बयानात आपके सामने आए होंगे। उनमें से एक मिनिस्टर है, उससे पूछा एक जर्नलिस्ट ने, और वो जर्नलिस्ट ने जब पूछा कि आपका क्या कहना है नीतीश कुमार के इस एक्ट पे, तो वो हंस के बोल रहा है, वो जो मिनिस्टर है, और वो कह रहा है कि ये जो लोग हैं, मतलब आप लोगों ने इतना हंगामा नकाब पे कर दिया इन लोगों ने, और अगर कहीं और छू लेते तो क्या होता, सिर्फ नकाब ही तो छुआ है, कहीं और थोड़ी छुआ है। मतलब कैन यू बिलीव इट? जस्ट सी द स्टेटमेंट्स। और वो उस पर जर्नलिस्ट भी हंस रहा है, दे बोथ आर लाफिंग एट इट। और फिर किसी और मिनिस्टर से, किसी और जर्नलिस्ट ने पूछा कि आपका क्या टेक है नीतीश कुमार के इस एक्ट पे, तो उसने बोला जो किया सही किया। और तो फिर जर्नलिस्ट ने पूछा बट वो तो जो लड़की है वो तो कह रही है मैं ये जॉब भी नहीं करूँगी। तो कहने का ना करे, भाड़ में जाए, जहन्नुम में जाए। कैन यू, आई मीन सीरियसली, इतना गुस्सा आ रहा है ना लिटरली इन लोगों के ये सब बयानात सुनकर भी। लेकिन दिस इज़ समथिंग वी कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम दीज परवर्टेड मोरॉन्स, दिस इज़ समथिंग वी कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम दीज पीपल जिन्होंने अपने ही जैसे कहते हैं ना, अपनी ही डिज़ायर्स को अपना इलाहा बना रखा है। सो वी कैन एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम दीज टाइप ऑफ पीपल। और फिर डिफरेंट रिएक्शंस हम देखते हैं अलग जगह से भी आए, जैसे अदर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो भी आ गई और वो भी अपना इसमें वो करने लगी, क्रिटिसिज्म करने लगी कि ये नीतीश कुमार शुड अपोलोजाइज और उसने गलत किया। तो हमें ये समझना चाहिए, वी शुड जूम आउट एंड वी शुड सी थिंग्स होलिस्टिकली। और हमें ये समझना चाहिए, बीइंग मुस्लिम वी शुड बी स्मार्ट इनफ नॉट टू बी स्टंग फ्रॉम द सेम होल ट्वाइस। हम ऐसा नहीं कि एक ही बिल से बार बार ढसे जा रहे हैं कि अगर हमारे लिए किसी ने वर्ड्स ऑफ सपोर्ट बोल दिए तो फिर हम जो है बिल्कुल बिछ जाएं। क्यों हम इतने आइडेंटिटी क्राइसिस में रहते हैं कि हमारे लिए कोई भी कुछ बोल देता है तो हमें बस लगता है कि ये हमारा मसीहा बन गया। वो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ बोल रही हैं वो भी अपने ही उसके लिए बोल रही हैं, अपने ही बेनिफिट्स के लिए, बिकॉज दे आर सीइंग देयर पॉलिटिकल लेवरेज, दे आर सीइंग देयर एडवांटेज इन डूइंग सो, इसीलिए वो इसमें बोल रही है। अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं है कि वो मुस्लिम और या फिर औरतों को लेके कुछ कंसर्न है, इट्स नॉट द सीन। तो येस, वट एवर नीतीश कुमार डिड वॉज रियली सैटेनिक। वो बिल्कुल ही एक शैतानी अमल था। जो हंस रहे थे वो भी उतने ही उसमें कॉम्प्लिसिट हैं, और जिन लोगों के बयानात आए कि उसने एकदम सही किया वो बिल्कुल उसी के जैसे हैं, नीतीश कुमार की तरह। और जो लोग अदर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो इस वक्त क्रिटिसाइज़ कर रही हैं वो सिर्फ अपने उसके लिए कर रही हैं, फ़ायदे के लिए कर रही हैं। और पीपल लाइक बरखा दत्त और जावेद अख्तर जो हमेशा से ये नैरेटिव पुश करते आए हैं कि मुसलमान औरतें जो हैं वो उनको ब्रेन वॉश किया जाता है, उनका पहली बात तो ये लोग मानते हैं कि मुसलमान औरतों का अपना कोई ब्रेन ही नहीं होता, और अगर होता भी है तो वो उनको ब्रेन वॉश किया जाता है। वो हिजाब जलबाब जो करते हैं, दे आर फोर्स्ड इनटू इट। उनको कितना भी बता दें इंसान कि मुसलमान औरतें इसलिए नहीं करती हैं कि मर्द उन पर इम्पोज कर रहे हैं, ये इसलिए करती हैं क्योंकि अल्लाह की तरफ से ऑब्लिगेशन है, फ़र्ज़ है। लेकिन उनको समझ में नहीं आता क्यों, क्योंकि जाहिर है जावेद अख्तर तो वो तो एथीस्ट हैं, और बरखा दत्त आई डोंट नो वेदर शी इज़ एन एथीस्ट और क्या है, मतलब लेकिन जो भी है शी इज़ नॉट अ बिलीवर इन इस्लाम। तो जो अल्लाह को नहीं मानते वो अल्लाह की क्या मानेंगे? तो जो अल्लाह को नहीं मानते वो अल्लाह की भी नहीं मानेंगे ना। अब जाहिर है उनको ये लगता है कि अगर कोई सबमिट कर रहा है अल्लाह के कमांड को तो उन्हें लग रहा है इट्स ब्रेन वॉशिंग। उनको ये बात समझ में नहीं आती। तो जिस तरीके से जावेद अख्तर और बरखा दत्त टाइप्स लोग एक नैरेटिव पुश करते हैं कि मुसलमान औरतें ब्रेन वॉश्ड हैं और उनको ज़बरदस्ती कराया जाता है, उनको मैं ये बात बता दूं कि मुसलमान औरतों को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हान तआला ने उनको बहुत नवाजा है। और बहुत सारी मुसलमान औरतों को मैं पर्सनली जानती हूँ, लड़कियों को जानती हूँ जिनको लिटरली अपने घर में फ़ाइट बैक करना पड़ता है सो दैट दे कैन वेयर हिजाब एंड जलबाब, और उनको घर से ही रेजिस्टेंस मिल रहा होता है कि मत करो। उनके खुद की
फैमिली मेम्बर्स उनको कह रहे होते हैं कि मत करो, क्योंकि वो देख रहे हैं बाय एंड लार्ज सोसाइटी में करते नहीं हैं, और जो लोग करते हैं उनको बहुत, बाहर की जो सोसाइटी है वो वैसे ही उनको ऑपरेस करने लगती है कि तुम्हें ब्रेन वॉश कर दिया गया है, उनको एक इस तरीके से देखा जाता है कि वो मजलूम औरतें हैं, वो ऑपरेस्ड हैं, तो खुद घर के लोग कहने लगते हैं कि मत करो। लेकिन मैं ऐसी बहुत सारी लड़कियों को जानती हूँ पर्सनली जो खुद बताती हैं अपनी हिजाब स्ट्रगल्स, हिजाब स्टोरीज बताती हैं कि कितनी उनको प्रॉब्लम हुई हिजाब करने में विद इन देयर ओन मुस्लिम हाउस होल्ड्स, बिकॉज उनकी खुद की फैमिली उनको अलाउ नहीं कर रही थी। एंड बाय द वे एक क्लियर डिमार्केशन हम ये भी करें कि हिजाब, जलबाब और निकाब क्या है। हिजाब हिजाब जो है वो हेड कवरिंग है, जलबाब जो है इट्स फ्रॉम शोल्डर टू टोज, एक आउटर कवरिंग होती है, और नकाब जो है वो फेस कवरिंग होती है। हिजाब और जलबाब पे सब स्कॉलर्स का सब मानते हैं विदाउट एनी मिस, सब मानते हैं कि ये जो है एक ऑब्लिगेशन है और इसको करना है। नकाब के ऊपर यानी फेस कवरिंग के ऊपर डिफरेंस इन ओपिनियन है, लेकिन वो डिफरेंस इन ओपिनियन जो है वो दोनों ओपिनियंस वैलिड है। तो डिफरेंस इन ओपिनियन इवन दो है कि नकाब फ़र्ज़ है या नहीं, लेकिन कोई इसको ऐसा नहीं है कि मतलब जो लोग ये मानते हैं कि फ़र्ज़ नहीं है, ऑब्लिगेशन नहीं है, वो भी ये मानते हैं कि अगर करोगे तो अच्छी बात है, इट्स अ गुड थिंग। लेकिन जो लोग फ़र्ज़ से मानते हैं उनके पास भी बहुत वैलिड ओपिनियंस हैं। सो देयर इज़ अ डिफरेंस इन ओपिनियन अबाउट फेस कवरिंग, अबाउट नकाब, बट स्टिल बहुत वैलिड आर्ग्यूमेंट्स और बहुत वैलिड ओपिनियंस हैं इन द फेवर ऑफ नकाब। तो जो लोग इसको करते हैं वो इसलिए करते हैं बिकॉज इट्स अ रिलीजियस ऑब्लिगेशन। नाउ कमिंग टू दोज पीपल, टू आवर डियर सिस्टर्स जिनकी वीडियोस आजकल बहुत ज़्यादा आ रही हैं और जो बोल रही हैं कि माई हिजाब माई चॉइस, एक्चुअली दे शुड अंडरस्टैंड कि इस तरीके का जो नैरेटिव होता है ना, माई हिजाब माई चॉइस, ये एक गलत नैरेटिव है। आप इसलिए नहीं कर रहे हिजाब, जलबाब और पर्दा क्योंकि आपकी चॉइस है, आप इसलिए कर रहे हैं बिकॉज ये एक ऑब्लिगेशन है। हमें ये बहुत क्लियर होना चाहिए, क्योंकि अगर हम ये बोलते हैं कि इट्स आवर चॉइस, सो वी आर नॉट डूइंग इट बिकॉज ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। हम सिर्फ एक पर्सनल अपना लाइफस्टाइल प्रेफरेंस हम कर रहे हैं। और इस नैरेटिव में बहुत इशू इसलिए भी है क्योंकि मतलब ये एक्चुअली इस्लाम के अगेंस्ट है। अगर हम ये बोलते हैं ना कि माई हिजाब माई चॉइस, नो, इट्स वी आर नॉट डूइंग इट बिकॉज ये मैं चाहती हूँ, हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कमांड किया है और उसकी हम इताअत कर रहे हैं, दैट्स इट। और हमारा जो ये कॉन्सेप्ट इस्लाम में बहुत क्लियर है कि माई बॉडी माई चॉइस इज़ एक्चुअली अ रॉन्ग वॉइस, क्योंकि हम ये मानते हैं कि हमारा जिस्म जो है वो और हमारी जो बॉडी है और अल्लाह ने जो भी हमें नेमतें दी हैं वो सब अल्लाह की अमानत है, ट्रस्ट है, एंड वी विल बी आस्क्ड अबाउट इट। तो अगर हम ये सोचते हैं कि माई बॉडी माई चॉइस, तो ऐसा कुछ नहीं है। हमारे खुद की बॉडी में ऐसे बहुत से ऑर्गन्स हैं जो इनवॉलंटरी हैं, जो हमारे हिसाब से नहीं चलते, वी डोंट ओन देम, वी आर नॉट द ओनर ऑफ आवर ओन बॉडीज़, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इसे एज एन अमानत, एज अ ट्रस्ट दिया है। और हम इसको और हमें बताया है क्या इसके डूज एंड डोंट्स है, किस तरीके से हमें अपनी बॉडी को सही, मतलब हलाल और हराम हमें बहुत क्लियरली बता दिए गए हैं। तो इसलिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम ये अपनी बात सही रखें कि ये ऑब्लिगेशन है, इसलिए कर रहे हैं, नॉट बिकॉज कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको इजाज़त देता है। अब ये बताइए, कल अगर कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि डेमोक्रेसी में जो रूल्स बनते हैं वो मेजॉरिटी जो डिसाइड करती है वो रूल बन जाता है, ठीक है। अब मेजॉरिटी का तो ओपिनियन मीडिया ने इस तरीके का बना दिया है कि मुसलमान जो हैं औरतें वो ऑप्रेस्ड हैं हिजाब जलबाब में, और बहुत ज़्यादा हिजाब को लेके हमेशा एक बहस चलती रहती है। तो हो सकता है कल पार्लियामेंट में ये बिल पास हो जाए और ये एक्ट बन जाए कि हिजाब जलबाब और नकाब सब जो है अब बैन हो गए। तो फिर आप क्या बोलेंगे कि अब ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल, अभी तक तो आप ये कहते हैं इट्स आवर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, फिर क्या बोलेंगे आप? तब तो कॉन्स्टिट्यूशन ही आपके अगेंस्ट हो जाएगा इस चीज़ को लेके। तो ये कहना कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ये मतलब इट डजंट मेक एनी सेंस, बिकॉज हो सकता है आने वाले टाइम में ये चीज़ भी बैन हो जाए। आप वो कहिए जो सही बात है, इट्स एन ऑब्लिगेशन, आप इसलिए करते हैं। अब रही बात उन लोगों की जो लोग ये कहते हैं कि पर्दा करने का फ़ायदा क्या है, और पर्दा करने में भी मॉलेस्टेशन हो जाती है, लोग मॉलेस्ट कर देते हैं, और नज़र तेरी बुरी पर्दा मैं क्यों करूँ, इस तरीके के जो स्लोगन्स होते हैं। सो वी रियली नीड टू अंडरस्टैंड, हम इसलिए करते हैं बिकॉज ये अल्लाह की तरफ से ऑब्लिगेशन है, दैट्स इट। हाँ, उसके सेकेंडरी फ़ायदे हैं कि भाई इंसान मॉलेस्टेशन और बुरी चीज़ों से और मतलब कॉमोडिटी की तरह नहीं देखा जाता है, एक ऑब्जेक्टिफिकेशन नहीं होता औरतों का। वो एक प्रोवर्ब है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, किसी की सेइंग है कि दे फियर द वुमेन हु सीज विदाउट बीइंग सीन। वो डरते हैं उस औरत से जो देखती है बिना किसी को खुद मतलब अपने आप को रिवील करे, तो उस औरत से ये डरते हैं। तो आई रियली लाइक दिस थिंग। बट
ہیونگ سیڈ دیٹ آل دا پوائنٹ از ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے obligation ہے, دیٹس اٹ. اس کے بہت سے ظاہر ہے اس کے بینیفٹس ہیں کہ آپ بہت سارے چیزوں سے بچ جاتے ہیں, اور molestation اینڈ ایوری تھنگ, آپ بہت آبجیکٹیفیکیشن اور ان سب سے بچ جاتے ہیں. آپ کو ہمیشہ اپنے آپ کو یہ نہیں رکھنا ہوتا کہ ایک بیوٹی اسٹینڈرڈ جو کیپٹلائز کر رکھا ہے, ایک ایک پورا اس کو کر رکھا ہے, کاسمیٹک انڈسٹری جو ہے پورا ظاہر ہے وہ پوری کیپٹلائزڈ ہوئی ہوئی ہے کہ آپ کو فیل کراتے ہیں کہ آپ آئیڈینٹی, آپ کو فیل کراتے ہیں آپ آئیڈینٹی کرائسس, آپ کو فیل کراتے ہیں انفیریورٹی کمپلیکس, اینڈ دے ٹیل یو دا ڈیفینیشن آف بیوٹی, اور آپ کو بتاتے ہیں یو آر ناٹ بیوٹیفل اف یو آر ناٹ دس فیئر اینڈ لولی. اور پھر آپ کو اسٹینڈرڈ پہ کاسمیٹک پروڈکٹس اینڈ سرجریز بیچی جاتی ہیں. تو الحمد للہ وین یو کور یور سیلف فار دی سیک آف اللہ سبحانہ تعالیٰ, یو آر پروٹیکٹیڈ فرام آل دیز تھنگس اینڈ آل دس, جیسے کہتے ہیں نا کیپٹلائزیشن جو کر رکھا ہے انہوں نے ایون انسان کی باڈی کا اور انسان کی اپنی آئیڈینٹی کا, اس سے آپ بچ جاتے ہیں الحمد للہ. لیکن یہ سب سیکنڈری بینیفٹس ہیں, ہم اس لیے کرتے ہیں کیونکہ اللہ نے ہمیں بولا سمینہ ویتانا وی ہیئر وی اوبے, دیٹس اٹ. ہاں حجاب جلباب کرنے کے باوجود, نقاب کرنے کے باوجود بھی مولسٹیشنز ہوتے ہیں اور ان کو بھی ستایا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ صرف ایک انڈیویجول حکم ہے, ایک انڈیویجول کمانڈ ہے جو کہ فالو ہو رہا ہے. اور اسلام جو ہوتا ہے نا وہ پورا ہولسٹک ہوتا ہے. اسلام از اے دین, از کمپلیٹ وے آف لیونگ لائف, جو کہ خیر پچھلے 100 سال سے کہیں پہ بھی امپلیمنٹڈ نہیں ہے. تو ظاہر ہے وہ پورا ایک ہولسٹک ایک سسٹم ہے جہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کو مردوں کو ایک سوشل سسٹم ہوتا ہے جہاں پہ تربیہ کی جاتی ہے, کلچرنگ کی جاتی ہے کہ وہ ایک دوسرے کو ایز این امانہ دیکھیں, ٹرسٹ دیکھیں, ایز این آنر دیکھیں, نہ کہ ایز اے کاموڈٹی, ایز این آبجیکٹ دیکھیں یا ایز اے سیکس آبجیکٹ دیکھیں. ایک احترام کی نظر سے دیکھا جائے, اور پوری ایک سوشل اسٹرکچرلی ان کی کلچرنگ اس طریقے سے کی جاتی ہے. ادر دین دیٹ پردے کا حکم ہے عورتوں کے لیے بھی اور مردوں کے لیے بھی. لور یور گیز, گارڈ یور ماڈسٹی, اور اورا ان کا بھی ہوتا ہے کہ دے ہیو ٹو آلسو کور فرام دس ٹو دس. تو یہ سب چیزیں ان کے لیے بھی ہیں, عورتوں کے لیے بھی پردہ سسٹم ہے. اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی مرد عورت کو پریشان کرے یا کوئی عورت مرد کو پریشان کرے تو ظاہر ہے پھر پنشمنٹس بہت زیادہ اسٹرکٹ بھی ہیں. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ اب بیکاز کہیں پہ بھی اسلام ایز اے دین تو ہے نہیں, تو بس بٹس اینڈ پیسز میں لوگ فالو کرتے ہیں اسلام کو, تو صرف ایک انڈیویجول حکم فالو کر رہے ہیں پردے کا. تو ظاہر ہے یہ ٹیزنگ بھی ہوتی ہے اور کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, سسٹم آپ کو پتہ ہی ہے کیسا ہے. تو پھر ہوتا یہی ہے کہ ہم لوگ بس یہ سوچتے ہیں کہ پردے میں بھی مولسٹ ہو رہا ہے, بلکہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ پردہ ایکچولی پورے سسٹم کے ساتھ آیا تھا, اور وہ سسٹم ہی کہیں نہیں ہے کہ مسلم لینڈز میں بھی نہیں ہے. کیا کریں, یہ ایک ٹریجڈی ہے. سو اٹس ریئلی sad and tragic point and reality of our lives. But having said that all, it's very important کہ ہم اپنی definitions correct کریں. Hijab is not our choice. It's an obligation, hijab and جلباب. اور جو لوگ نقاب کر رہے ہیں, فیس کورنگ کر رہے ہیں, وہ بھی ایک ویلڈ اوپینین ہے اسلام میں, ایک بہت اسٹرانگ ویلڈ اوپینین ہے. اس کو بھی وہ نہیں کیا جا سکتا ہے, کٹ آف نہیں کیا جا سکتا ہے. تو جو لوگ نقاب کر رہے ہیں, فیس کورنگ کر رہے ہیں, وہ بھی اس لیے کر رہے ہیں بیکاز دے کنسیڈر اٹ ایز این obligation. اور رہی بات آئی ریئلی وانٹ ٹو یہ بڑی ایک آڈیو ہو گئی ہے تو میں اس کو بس سب ریپ اپ کر رہی ہوں. لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے پتہ نہیں کیسے ارنب گوسوامی کی ایک ویڈیو میرے سامنے آ گئی, ایون دو آئی ڈونٹ واچ ہز ویڈیوز, کیونکہ اس کو دیکھنے کے بعد نا مجھے آدھا گھنٹہ اپنے آپ کو ڈیٹاکس کرنا پڑتا ہے. میرے ہی سب کچھ ہو جاتا ہے نا دماغ میں ہی, کیونکہ مجھے بی پی ہائی ہو جاتا ہے اس کو دیکھ کے, پتہ نہیں چیختا رہتا ہے. آئی ڈونٹ نو, ہی ڈزنٹ ایون نو دا بیسک ایتھکس آف جرنلزم. بٹ چلیں خیر, اس کے بارے میں مجھے ڈسکس بھی نہیں کرنا. بٹ وہ پتہ نہیں کہاں سے میرے سامنے, ایون دو آئی ڈونٹ واچ ہم, بٹ پتہ نہیں کہاں سے مجھے الگوریدم نے سجیسٹ کر دیا اباؤٹ ارنب گوسوامی. اور خیر پھر میں نے دیکھ لی, بٹ الحمد للہ کہ میں نے چلو دیکھ لی. اب میں اس کے بارے میں بتا دوں, ہی واز کورنگ دا نیوز آف شاملی, جہاں پہ کوئی فاروق نام کے شخص نے اپنے ٹرپل مرڈر کر دیا, اپنی بیوی کو مار دیا اور 2 بچوں کو مار دیا, جس بیکاز اس کی بیوی جو ہے وہ بنا حجاب کے مہکے جا رہی تھی. تو اس نے اپنی بیوی کو مار دیا اور 2 بچوں کو مار دیا, اور مار کے گاڑ دیا. اور وہ اس نے پوری ایک اسٹوری رن کی ہے کہ اگر حجاب چوائس ہے تو وائی ناٹ فار دوز پیپل جو اس کو ویئر نہیں کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے پھر یہ چوائس کیوں نہیں ہے, ان کو کیوں مارا جاتا ہے. تو پہلی بات تو ارنب گوسوامی کو میں بتانا چاہوں گی کہ جو فاروق نے جو بھی نام ہے اس شخص کا جس نے اپنی بیوی کو مارا ہے, تو ظاہر ہے اس نے بہت زیادہ غلط کیا ہے.
اور یہ مطلب اپنے آپ میں کہیں سے بھی دور دور تک بھی اس کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور یہ اپنے آپ میں ایک بہت ہی سیٹنک ایکٹ ہے، بہت ہی زیادہ ایک شیطانی عمل ہے کہ آپ کسی کا مرڈر کر دو لٹرلی، اور اس کو گاڑ دو اور اپنے بچوں کو گاڑ دو. آئی تھنک وہ انسان جو ہے وہ اپنے آپ میں ہی کچھ پاگل انسان ہوگا جو اس نے یہ حرکت کری ہے. کون سینسز میں ایسی حرکت کرے گا؟ یا تو وہ پاگل ہے یا پھر اس کے کچھ اور ڈیولش پلانس ہوں گے، یا ہو سکتا ہے اس کا کچھ اور پلان ہو، لیکن اس نے اپنی فیملی کو مار کے اس کو ایک حجاب کا نام دے دیا اور اپنے آپ کو یہ دکھانے کی کوشش کی ہو کہ میں نے تو اسلام کے نام پہ کیا ہے. تو اس کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور اگر کوئی انسان ایسی حرکت کر رہا ہے تو ظاہر ہے وہ اپنے آپ میں پورا شیطان کا الہی ہے، شیطان کا دوست ہے اگر وہ ایسی حرکتیں کر رہا ہے. تو اس کو اسلام سے کنیکٹ کرنا ایک دم بیوقوفی ہے. اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو بات ہے کہ حجاب میں عورتیں اپریسڈ ہوتی ہیں، یہ ہمیشہ سے ایک نیریٹو پش کیا گیا ہے اسٹرکچرلی سسٹمیٹکلی ہمیشہ سے. اور سبحان اللہ، جب حجاب، جلباب اور ایون نقاب میں، لیٹ الون حجاب، آلسو ان جلباب اینڈ نقاب میں ایک مسلم ڈاکٹر بیٹھ کے اپنا اپوائنٹمنٹ لیٹر لینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے تو اس کا نقاب کھینچا جا رہا ہے. تو آپ خود بتائیے کہ یہ جو پوری ڈیفینیشنز تھی یہ آپریشن کی، ایک مسلمان عورت آپریسڈ ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے. پہلی بات ان کی آپریس کی ڈیفینیشنز ہی بہت ہی زیادہ میسڈ اپ ہیں. لیکن یہ جو پورا نیریٹو تھا یہ پورا ایک لٹرلی ایک طریقے سے کریش ہوا جب ایک حجاب، نقاب اور جلباب میں ایک مسلم لڑکی بیٹھی ہے وہ لینے کے لیے اپنا اپوائنٹمنٹ لیٹر بینگ اے ڈاکٹر. تو یہ نیریٹو ویسے ہی پورا کریش ہو جاتا ہے. ایون دو اس نیریٹو میں ویسے بھی جان نہیں ہے کہ مسلمان عورتیں حجاب اور جلباب میں آپریسڈ ہیں. مجھے تو ایسا لگتا ہے حجاب جلباب میں آج کی مسلم عورت بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، کیونکہ وہ اپنے گھر میں بھی فائٹ بیک کر رہی ہے کہ الاؤ می ٹو ویئر اٹ، اور وہ باہر نکل کے بھی سامنا کر رہی ہے. کتنے کمنٹس تو میں ہی سن چکی ہوں، مجھے ہی سننے کو ملتے ہیں کہ کیا امپوز کیا گیا ہے، کیوں چھپاتی ہو، کیا خوبصورت نہیں ہو کیا، اور خوبصورت تو اتنی ہو تو پھر کیوں چھپاتی ہو اپنے آپ کو، ایز اف کہ ہم اپنے آپ کو چھپا اس لیے رہے ہیں کہ یا تو ہم خوبصورت نہیں ہیں، یا پھر اگر ہم خوبصورت ہیں تو ہم کیوں چھپا رہے ہیں. مطلب اس طریقے کے کمنٹس اتنا سب کچھ سننے کو ملتا تھا. اور کیا تمہیں مطلب زبردستی کی جا رہی ہے تمہارے ساتھ. تو یہ سب نیریٹیوز اتنے زیادہ پش کیے گئے ہیں سوسائٹی میں کہ انسان کسی بھی مسلم لڑکی کو دیکھتا ہے تو اس کو یہ لگتا ہے کہ ایز اف دے آر بینگ آپریسڈ اینڈ دے آر بینگ سپریسڈ، جبکہ ایسا نہیں ہے. وہ جو بھی کر رہی ہے وہ اللہ کے لے کر رہی ہے. ہاں، ہو سکتا ہے کچھ ہاؤس ہولڈ میں اسے بہت زیادہ ایک وہ بنا دیا جاتا ہو، ایک ایشو بنا دیا جاتا ہو، اس کو زبردستی اس کو امپوز کیا جاتا ہو. لیکن میں ان ہاؤس ہولڈ کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ان ہاؤس ہولڈ کی غلطی یہ ہے کہ وہ اللہ کو انٹروڈیوس کرنے سے پہلے اللہ کے کمانڈس انٹروڈیوس کر دیتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بہت بیسک ریشنل بلیف سے پہلے کہ ہم کیوں مسلم ہیں، جسٹ بیکاز وی آر بورن انٹو اٹ اور وی ریشنلی بلیو ان اٹ، ہم یہ سارے کوشچنس ایڈریس کیے بغیر بچوں کو بس یہ بتا دیتے ہیں دس از حلال، دس از حرام، دس از فاربڈن، دس از پرمیٹڈ اینڈ یو آر سپوز ٹو ڈو دس. ان کو بتاتے ہی نہیں کہ اللہ کیا ہے، کون ہے. اور اللہ انٹروڈیوس کرائے بغیر جب اللہ کی کمانڈمنٹس انٹروڈیوس کرائی جاتی ہیں تو ظاہر ہے بہت سارے لوگ نہیں فالو کر پاتے ہیں، خاص طور سے ایسے ٹائم میں جہاں پہ اتنا زیادہ اسلاموفوبیا اور یہ سب بڑھ رہا ہے. تو ان ہاؤس ہولڈس میں جہاں پہ اللہ انٹروڈیوس کرائے بغیر اللہ کے کمانڈمنٹ انٹروڈیوس کرائے جا رہے ہیں، میں ان کو یہی کہنا چاہوں گی آپ پہلے اللہ کو انٹروڈیوس کرائیں، خود بھی اسٹڈی کریں ہو از اللہ، اور پھر اس کے بعد میں اللہ کے کمانڈس بچوں کے سامنے ان کو بتائیں کہ یہ اللہ نے کمانڈ کیا ہے. تو اس طریقے اور ایک ہیلدی ڈسکشن رکھیں. مطلب بچوں سے پوچھیں کہ ہم کیوں مسلم ہیں، آپ وائی آر یو مسلم، جسٹ بیکاز یو آر بورن انٹو اٹ، اور آپ یہ ریشنلی بلیو کرتے ہو. اور ان سے ایک دم ڈسکشن ہو، ہارٹ ٹو ہارٹ، اور بہت کینڈیڈ ڈسکشن ہو. اور بائی بچے آئی مین ٹین ایجرز ایز ویل، بیکاز آج کل تو لوگ اپنے 40 سال کے لڑکوں کو بھی بچے ہی کی کیٹیگری میں ہی رکھتے ہیں، ان کو لگتا ہے بچہ ہی ہے ابھی. تو آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دوز بچہ، آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جو لٹرلی ابھی بڑے ہو رہے ہیں، ڈیولپ ہو رہے ہیں. تو یہ بھی ایک چیز ہے جس کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے، ذکر کرنا چاہیے. اور یہی سب پوائنٹس ہیں جو میں آپ لوگ کے سامنے رکھنا چاہتی تھی. جزاک اللہ خیر فار لسننگ. السلام علیکم.